अस्सलाम वालेकुम बच्चों। क्लास 9th मैथ्स में आज हम नया चैप्टर सरफेस एरियाज एंड वॉल्यूम्स पढ़ेंगे, ठीक है। तो इसकी थोड़ा इंट्रोडक्शन हम देंगे पहले। सरफेस एरियाज आपको पता ही है कि किसी भी सरफेस का, किसी भी फिगर का जो एरिया है तो उसको हम सरफेस एरिया बोलेंगे, ठीक है। मान लीजिए ये एक बॉक्स है, ठीक है, क्यूबॉइडल बॉक्स है, ठीक है। ऐसे इस बॉक्स का अगर आप सरफेस एरिया देखेंगे तो आप इंडिविजुअल फेसेस का एरिया निकालेंगे। पहले क्यूबॉइड के बॉक्स के 6 फेसेस होते हैं। जैसे आप एक ईंट लेंगे, ब्रिक, ठीक है, तो ब्रिक ऐसी होती है, इस शेप में होती है ब्रिक, ठीक है। इसके 6 फेसेस होते हैं, अपोजिट फेसेस इक्वल होते हैं, ठीक है। तो 6 फेसेस का हम सरफेस एरिया इंडिविजुअली निकालेंगे, फिर उनको ऐड करेंगे, फिर हमें मिलेगा सरफेस, टोटल सरफेस एरिया ऑफ द ब्रिक, ठीक है। तो हो गया ये। तो इसी तरह से अगर आप देखेंगे सेफियर का, अगर आपके पास सैंड है, ठीक है, सैंड के 2-3 पार्टिकल्स है, वो स्फेरिकल शेप में है, ठीक है, या और कोई सेफियर है, बॉल है आपके पास, तो सेफियर का अगर आप देखेंगे एरिया वो होता है, इसका जो एरिया होता है कर्व्ड होता है, ठीक है। तो इसका टोटल एरिया होता है 4 पाई आर स्क्वायर। अगर आप इसका देखेंगे, इसका होता है क्यूबॉइड का, इसका होता है ट्वाइस लेंथ इंटू ब्रेडथ प्लस ब्रेडथ इंटू हाइट प्लस लेंथ इंटू हाइट, ठीक है। क्योंकि 3 फेसेस का इक्वल होता है, अपोजिट फेस का इक्वल होता है, तो एक फेस का मल्टीप्लाई बाई 2, दूसरे फेस का मल्टीप्लाई बाई 2, तीसरे फेस का मल्टीप्लाई बाई 2। तो इसी तरह से सिलेंडर अगर आप लेंगे, सिलेंडर का एरिया भी आप देख सकते हैं। इसका एरिया हम निकालते हैं 2 पाई आर एच, ठीक है। 2 पाई आर इज द सर्कमफ्रेंस ऑफ द बेस, ठीक है, यहाँ टॉप, एंड एच इज द हाइट ऑफ द सिलेंडर, ठीक है। ये है एच, यहाँ से यहाँ तक है आर। 2 पाई आर अगर आप देखेंगे वो सर्कल का सर्कमफ्रेंस होता है, मल्टीप्लाई करेंगे आप उसको हाइट से, तो आपको मिलेगा सरफेस एरिया ऑफ द सिलेंडर। फिर इसमें 2 चीज़ें हैं, ये है कर्व्ड सरफेस एरिया, यानी कि सिलेंडर का जो कर्व्ड पार्ट होता है, साइड्स उसके, उनका एरिया। अगर आप ये 2 बॉटम और लिड का भी एरिया इंक्लूड करेंगे तो आपको ऐड करना होगा, एक बॉटम का एरिया होगा पाई आर स्क्वायर, टॉप का एरिया भी होगा पाई आर स्क्वायर, तो ट्वाइस पाई आर स्क्वायर। फिर आप ट्वाइस पाई आर कॉमन निकालेंगे, यहाँ पे बचेगा एच प्लस आर। ये हो गया टोटल सरफेस एरिया। अगर आप इतना ही लेंगे, ये हो गया कर्व्ड सरफेस एरिया या लेटरल सरफेस एरिया। तो ये हो गए एरियाज। इसके बाद अगर आप वॉल्यूम देखेंगे क्यूब का, मान लीजिए ये क्यूब है, इसके तीनों साइड्स इक्वल हैं, ठीक है। क्यूब का वॉल्यूम होता है साइड इंटू साइड इंटू साइड, ठीक है। तो ए इंटू ए आएगा ए क्यूब, ठीक है। ए क्यूब इसका वॉल्यूम है। अगर आप इसका सरफेस एरिया देखते हैं वो आएगा 6 टाइम्स, क्योंकि इसके 6 फेसेस हैं, हर किसी फेस का एरिया है ए स्क्वायर। तो ये है इसका क्यूब का सरफेस एरिया, ये है क्यूब का वॉल्यूम, ठीक है। सरफेस एरिया का यूनिट होगा मीटर स्क्वायर में, या सेंटीमीटर स्क्वायर में, या मिलीमीटर स्क्वायर में, या किलोमीटर स्क्वायर में, ठीक है। ये हो गया, ये होगा सरफेस एरिया का वॉल्यूम, सरफेस एरिया का यूनिट। अगर आप वॉल्यूम का यूनिट देखेंगे वो आएगा सेंटीमीटर क्यूब, मीटर क्यूब, या यहाँ पे मिलीमीटर क्यूब, या यहाँ पे किलोमीटर क्यूब, ऐसे ही, ठीक है। तो ये क्यों आता है? क्योंकि वॉल्यूम में 3 डायमेंशंस इंक्लूड होते हैं, सरफेस एरिया में या एरिया में 2 ही डायमेंशंस इंक्लूड होते हैं। तो अगर आप देखेंगे डिफरेंस क्या है सरफेस एरिया, आपको पता ही चला कि किसी भी चीज़ की, किसी भी ऑब्जेक्ट की जो सरफेस है उसका हम देखेंगे एरिया क्या है।
اسی کو سمپلی ہم بولیں گے سرفیس ایریا. لیکن اگر آپ دیکھیں گے ولیوم ہوتا ہے کسی بھی آبجیکٹ کی کیپیسٹی کیا ہے. مان لیجیے یہ ایک کیوب ہے, اس کیوب میں کتنا ہم لکوڈ ڈال سکتے ہیں, ٹھیک ہے, یا اس میں کتنا ہم سالڈ ڈال سکتے ہیں, اس کا ولیوم اسی سے پتہ چلے گا, ٹھیک ہے. تو اس میں ہم کتنا لکوڈ فل کر سکتے ہیں وہ اس کا بن جائے گا ولیوم, ٹھیک ہے, یعنی کہ اس کی کیپیسٹی کیا ہے. اسی طرح سے اس سلنڈر میں ہم کتنا ڈال سکتے ہیں کوئی بھی مٹیریل لکوڈ, تو وہ اس کا بن جائے گا ولیوم. تو یہ ہے ڈفرینٹ سرفیس ایریا اور ولیوم. پھر آپ کو ڈفرینٹ شیپس کی, ڈفرینٹ شیپڈ آبجیکٹس کی کا یہ ولیوم نکالنا ہے اور سرفیس ایریا نکالنا ہے. اگر آپ دیکھیں گے اس کا سفیر کا, ہم نے دیکھا اس کا سرفیس ایریا 4πr² ہے. اگر آپ اسی سفیر کا ولیوم دیکھیں گے وہ آتا ہے 4/3πr³, ٹھیک ہے, کیونکہ سفیر کا ایک ہی ڈائمنشن ہوتا ہے, وہ ہوتا ہے ریڈیس. تو وہی ریڈیس ہم نے 3 بار ملٹیپلائی کیا یہاں پہ. اگر آپ ہیمی سفیر دیکھیں گے یعنی کہ اس کا آدھا, تو وہ آئے گا سرفیس ڈیوائڈ بائی سرفیس ایریا ڈیوائڈ بائی 2, وہ آئے گا 2πr². ولیوم کو بھی ڈیوائڈ بائی 2 کریں گے, یہ آئے گا 2/3πr³. تو اسی طرح سے اگر آپ اس کا دیکھیں گے, اس کا آتا ہے ایریا آف بیس, وہ آئے گا πr² انٹو ہائٹ h, یہ آئے گا سلنڈر کا ولیوم. اسی طرح سے اگر آپ کون کا دیکھیں گے, کون کا جو ولیوم ہوتا ہے, اگر آپ سلنڈر لیں گے اور کون لیں گے, ان کی ہائٹ آپ ایکول رکھیں گے, اس کی بھی h, اس کی بھی h, اس کا بھی ریڈیس r, اس کا بھی ریڈیس r. مان لیجیے یہ دو ڈائمنشنز ان کے ایکول ہیں, تو سلنڈر کا ولیوم ہمیں پتہ ہے πr²h ہے. کیوب کا یہ کون کا ولیوم ہوتا ہے 1/3 آف دا ولیوم آف دس سلنڈر, ٹھیک ہے, یعنی کہ 1/3 آف πr²h, ٹھیک ہے. اگر آپ اس کا سرفیس ایریا دیکھیں گے وہ آئے گا, اس ڈائمنشن کو ہم بولتے ہیں L, ٹھیک ہے, اس ڈائمنشن کو ہم بولتے ہیں H. تو اس کا سرفیس ایریا آتا ہے برابر πr/L, پائی انٹو ریڈیس انٹو سلانٹ ہائٹ اس کو بولتے ہیں, ٹھیک ہے. تو اب جب ہم اس میں کرتے ہیں یہ جب ہم ایکسرسائز میں کوشچنز کریں گے تو اس میں آپ کو کمپاؤنڈ فگرز دی ہوئی ہوں گی, ٹھیک ہے, کمپاؤنڈ آبجیکٹس, یعنی کہ مثال کے طور پر ایک سلنڈر ہے, ٹھیک ہے, اس کے اوپر ایک ہیمیسفیئر سرماؤنٹڈ ہے, اس کا آپ ایریا نکالیے, ٹھیک ہے. آپ کو کیا کرنا ہے, پہلے آپ کو سلنڈر کا ایریا نکالنا ہے, کروڑ سرفیس ایریا, ٹھیک ہے, پھر آپ کو ہیمیسفیئر کا ایریا نکالنا ہے, یا کوشچن بولے گا اس کا ولیوم نکالیے, تو آپ ہیمیسفیئر کا ولیوم نکالیں گے پلس کریں گے سلنڈر کا ولیوم. اسی طرح سے کوشچن میں ایسے دیا ہوگا کہ یہ ایک کون ہے, اٹ از سرماؤنٹڈ آن اے ہیمیسفیئر, ٹھیک ہے, آپ اس کمپاؤنڈ فگر کا ایریا بتا دیجیے. تو آپ کو کون کا لیٹرل سرفیس ایریا, بیس کا ایریا ایکسکلوڈ کر کے πr/L نکالنا ہے پلس 2πr² ہیمیسفیئر کا ایریا, تو وہ آپ کو نکلے گا ٹوٹل سرفیس ایریا آف دا فگر. اگر آپ کو بولے گا یہ ولیوم آف دس فگر بتا دیجیے, تو 1/3πr² کون کا, اسی طرح سے 2/3πr³ ہیمیسفیئر کا. تو ایسے ہی ہے یا کیوب پہ ایسے ہیمیسفیئر سرماؤنٹڈ ہے, تو آپ بتا دیجئے جو اوپر والا فیس ہے, یا آپ بتا دیجئے کہ اس ٹوٹل فگر کا ایریا کیا ہوگا, ٹھیک ہے. تو وہ بھی آپ کیلکولیٹ کر سکتے ہیں, 5 فیسز کا ایریا پلس اس ہیمیسفیئر کا ایریا پلس جو یہاں پہ 4 کارنرز بچتے ہیں ان کا ایریا. تو ایسے ہی کرنا ہے. یہ ہو گئی انٹروڈکشن سرفیس ایریاز اینڈ ولیومز کے بارے میں.